बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन के पीरो मुर्शिद अजीम रूहानी पेशवा तुर्की के मारूफ आलिम दीन और वली कामिल शेख महमूद आफंदी रहमतुल्लाह अलैह इंतकाल फरमा गए। नाजरीन, शेख महमूद आफंदी रहमतुल्लाह अलैह कौन थे? तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन का उनसे क्या ताल्लुक था और वो कब रजब तैयब एर्दोआन के पीरो मुर्शिद बने और उनकी दुआओं से रजब तैयब एर्दोआन ने कौन कौन सी कामयाबियां हासिल की? आज की वीडियो में आपको तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन के पीरो मुर्शिद शेख महमूद आफंदी के मुकम्मल हालात ज़िंदगी के हवाले से बताया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि शेख महमूद आफंदी ने किस तरह सेकुलर तुर्की और मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क की लगाई गई दीनी पाबंदियों के बावजूद तुर्की में दीन इस्लाम की खिदमत की और दरख्तों और जंगलात में छुपकर तलबा को दीन इस्लाम का दर्स दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, मारूफ रूहानी पेशवा शेख महमूद आफंदी की वफात हसरत आयात तुर्की के लिए बिलखुसूस और आलम इस्लाम के लिए बिलुमूम नाकाबिल तलाफी नुकसान है। तुर्की में सिलसिला नक्शबंदिया के रूह रवां और खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के बाद तुर्की में उलूम इस्लामिया की नशात सानिया की अलामत थे। नाजरीन, तुर्की में जब खिलाफत उस्मानिया का खात्मा किया गया तो कुछ उलमा ने छुप छुप कर और दरख्तों के नीचे देहात और गांव में वहां के बच्चों को दीनी तालीम देनी शुरू कर दी। जब वहां के लोग फौज को आते देखते तो फौरन बच्चे खेती बाड़ी में मशगूल हो जाते। यूं महसूस होता था कि ये बच्चे कोई तालीम हासिल नहीं कर रहे बल्कि खेती बाड़ी में मशगूल हैं। उन तालिब इल्म बच्चों में एक बच्चे का नाम महमूद आफंदी था। ये वही शेख महमूद आफंदी हैं जिनका आज इंतकाल हुआ। हजरत ने यूं दीनी तालीम की तकमील की और फरागत के बाद यही सिलसिला अपने गांव में जारी रखा। तुर्की से जब खिलाफत उस्मानिया का खात्मा किया गया तो वहां के बानी कमाल अतातुर्क ने अरबी कुतब और दीनी उलूम पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी। उस वक्त हजरत मौलाना शेख महमूद आफंदी ने अपने तलबा को उंगलियों के इशारों पर सर्फ और नहव की गर्दान पढ़ाए। हज और नमाज के मसले भी हाथों के इशारों से समझाए। अल्लाह ताला ने हजरत आफंदी के हाथों पर मुकम्मल दीनी निसाब रख दिया था। नाजरीन, कहा जाता है कि उसी दौरान हजरत आफंदी के 2 खुलफा को शहीद कर दिया गया तो हालात के तनाजुर में हजरत आफंदी ने वहां से शहर का रुख किया जहां एक कदीम मस्जिद थी। वहां रहते हुए हजरत ने 40 साल तक दीन की तदरीस का काम जारी रखा। तकरीबन 18 साल तक हजरत शेख महमूद आफंदी के पीछे कोई नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं था। 18 साल के बाद आहिस्ता आहिस्ता लोग आने लगे और हजरत आफंदी से फैज़याब होते गए। आज जब उसी मस्जिद में आज़ान होती है तो जोक दर जोक लोग नमाज के लिए उस मस्जिद में आना अपने लिए बायस सादत समझते हैं, जो हजरत आफंदी जैसे उलमा की मेहनत और इखलास का नतीजा है। नाजरीन, हजरत आफंदी की जिंदगी का जब मुतालिया किया जाए तो पता चलता है कि उनकी जिंदगी इंतहाई सुकून और इत्मीनान से गुजरी और उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दीन इस्लाम की खिदमत की और बिला खौफ व खतर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम और रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पूरी दुनिया में फैलाते रहे। नाजरीन, तुर्क जुबान में आपका नाम महमूद अस्की उस्मान ओगलो था। 1929 में तुर्की के सूबे त्राबजून के ओफ नामी गांव के एक मुसलमान घराने में पैदा हुए, जो कि मौजूदा तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन की जाए पैदाइश से मुत्तसिल शहर है। दीनी माहौल में परवरिश पाई। कम उम्री में कुरान मजीद फुरकान हमीद हिफ्स कर लिया। शेख तस्बीही ज़ादा से नहव और सर्फ और दीगर उलूम अरबिया को हासिल किया। फिर शेख मोहम्मद राशिद आशिक कोतलो आफंदी की खिदमत में रहकर उनसे क़िरात और उलूम कुरान की तालीम हासिल की। बादज़ां शेख महमूद आफंदी ने शेख दूरसून फूजी आफंदी मुदर्रिस मदरसा सुलेमानिया से दीनियात, तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह और उसके माखज़ इल्मुल कलाम और बलागत और दीगर कानूनी उलूम की तालीम हासिल की।
مذکورہ اساتذہ سے انہوں نے علوم عقلیہ و نقلیہ میں اجازت حاصل کی۔ اس وقت وہ محض 16 سال کی عمر میں تھے۔ شیخ محمود آفندی نے روحانی سلسلہ نقشبندیہ کی اجازت اپنے شیخ احمد آفندی سے لی۔ یہاں تک اللہ تعالیٰ کی توفیق آپ کی زندگی میں ایک نیا موڑ لے کر آئی۔ فوجی خدمات انجام دینے کا وقت آپ کے لیے میسر ہوا۔ یہاں ایک نئے شیخ کے ساتھ اپنی عملی زندگی کو پروان چڑھانے کا موقع ملا۔ ملٹری سروسز میں بھی آپ رہے۔ شیخ محمود آفندی نے لوگوں کی نماز کی امامت کی اور اپنے گاؤں کی مسجد میں طلباء کو پڑھایا۔ انہوں نے سال میں 3 ہفتے ترکی کے اطراف کا دعوتی اور تبلیغی سفر بھی کیا۔ انہوں نے جرمنی اور امریکہ سمیت کئی ممالک کے دعوتی اور تعلیمی دورے کیے۔ 1954 میں استنبول میں اسماعیل آغا مسجد میں امام مقرر ہوئے۔ 1996 میں ریٹائر ہونے تک وہیں رہے اور وہ استنبول میں درس و تبلیغ کرتے رہے اور بہت سے طلباء اور مدرسین کو اپنی طرف متوجہ کیے رکھا۔ سچ یہ ہے کہ لوگوں کی بڑی تعداد خود آپ کی طرف کشاں کشاں چلی آتی تھی۔ ناظرین، استنبول میں 12 ستمبر 1980 کو پیش آنے والی دوسری بغاوت سے پہلے اور 80 کی دہائی کے اوائل میں ملک میں پیدا شدہ انتشار کے دوران دائیں اور بائیں بازو کی جماعتوں کے درمیان شیخ آفندی مضبوطی کے ساتھ یہ آواز بلند کرتے تھے کہ ہمارا قومی و ملی فریضہ یہ ہے کہ ہم نیکی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں، اور ہمارا فرض لوگوں کو زندگی بخشنا ہے، انہیں مارنا نہیں۔ شیخ محمود آفندی کی فوج اور سیکولرزم کے ساتھ جدوجہد کی روشن تاریخ ہے۔ ترک عوام پر ان کے بہت زیادہ اثر و رسوخ کی وجہ سے انہیں فوجی جرنیلوں اور ریپبلکن پیپلز پارٹی نے ہراساں کیا۔ خاص طور پر 1960 کی بغاوت اور ملک میں ہنگامی حالات میں داخل ہونے کے بعد فوجی انتظامیہ نے انہیں جلاوطنی کی سزا میں ترکی کے وسط میں واقع اسکی شہر بھیجنے کا فیصلہ کیا، لیکن اس فیصلے پر عمل درآمد کی نوبت نہیں آئی۔ کئی آپ کے جانثار اس راہ میں ڈٹ گئے۔ اس وقت استنبول کے مفتی صلاح الدین قیہ ان دفاع کرنے والوں میں سب سے آگے تھے۔ 1982 میں محمود آفندی پر اسکودر خطہ کے مفتی شیخ حسن علی اونال کے قتل میں ملوث ہونے کا بے بنیاد الزام بھی لگایا گیا۔ 2.5 سال کے بعد عدالت نے انہیں اس الزام سے بری کر دیا۔ 1985 میں انہیں ریاستی سلامتی کی عدالت میں ماخوذ کیا گیا کیونکہ ان پر الزام تھا کہ ان کی تقریر و بیان ملکی سلامتی اور سیکولر شناخت کے لیے خطرہ ہے، مگر عدالت نے اس معاملے میں بھی ان کی بے گناہی کا فیصلہ سنایا۔ ناظرین، ترکی زبان میں آپ کی زبردست تفسیر روح الفرقان عظیم علمی کارنامہ ہے۔ 2010 میں 42 ممالک کے 350 اسکالرز ممتاز ماہرین تعلیم کی موجودگی میں شیخ محمود آفندی نقشبندی کو انسانیت کی خدمت کے لیے بین الاقوامی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ پیش کرنے کی تقریب میں شرکت کے لیے ہزاروں اسکالرز استنبول پہنچے۔ اکتوبر کو استنبول میں ان کے لیے ایک اعزازی تقریب کا انعقاد کیا گیا اور انہیں امام محمد بن قاسم النانوتوی ایوارڈ بھی پیش کیا گیا۔ ناظرین، 23 جون 2022 کو یہ خبر ملی کہ عظیم روحانی پیشوا، ترکی کے عظیم ولی کامل اور عالم دین اور معروف علمی و ادبی شخصیت جناب محمود آفندی رحمت اللہ علیہ اس دنیا فانی کو چھوڑ کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ دعا ہے پروردگار ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرمائے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔